अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया व अला आलिहि व सहबिहि व मन बिहदीहि मुक़्तदा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हल यंज़ुरून इल्ला अन तअतियहुमुल मलाइका औ यअतिय अम्रु रब्बिक कज़ालिक फ़अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वमा ज़लमहुमुल्लाह वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। फ़असाबहुम सय्यिआतु मा अमिलू वहाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। शिरदिलिम बलूच राजे मड़ादारिम बच्चो मेहरबानो शाही तबे मातो बहारो चोको औलादो मौशमदिस्त के यक सलूकी गो दोज़खियान बीत यक सलूकी गो जन्नतियान बीत चिया के दुनिया तहा आयनी फिक्र ख्याल चाहिए दुनिया दूरायत आ कसान के कुफ्र इख्तियार करतत आया न वक्ती के अल्लाह अल्लाह रसूल गपानी बाबत जुस्तगू आया गोश्त के असातीरुल अव्वलीन गोश्तगिन दौर ज़माने की दास्तान किस्सें आंदी हमारी चीज़ें नहीं भले वक्ती के हमें जुस्त चा ईमान वाहुन दान करे आया गोश्त के खैरा अल्लाह खैर फरमान इर्गे तो रहता था फरमान अंचे खबर कि मैं दीन और दुनिया में मर्ची और बांदा तो आखिरत हो और मैं जिंद में आओ के रंदीना सलो जमाने को दहर दौरम दुरीन वस खैर नु आकस के कुफरे राहा गेचेन कनंतु पजान तो प गेचेन अल्लाह अल्लाह रसूल राह रहबंद यले कनंतु रो कुफरा गुड़ा ईशान चिए वदारे इचिए मुंतजरन छे लोटो कन देखी चीजें लोटो कना आ अगर लोटन गुड़ा ई चीज के अन तअतियहुल मलाइका फरिश्ता भी आया सर फरिश्ता भी आया देम पदेमा हर एक क्या रब बिगन वजह मेहरबानी कर अल्लाह अल्लाह रसूल खबरन बजू यक्के ख्याल हमशे मुमकिन या एक चीजें आयना वदारो इंतजार है कि अल्लाह अजाब आरूप फरिश्ते हैं गुड़ा हम अजाब फरिश्ता भी आया मबारी चारे आए ना के चारे थे कि बारी थी भी वो बरी आदम ओ उम्मत हबीब ओ कुरैश आदु सबूदियम बरोजोस का हमारे के कोहान बोल रहे तो लोग इसको पवता उड़रंदा तो जाहबे बिजा टहली पिका या के अजाब फरिश्ता भी आया और या अति अम्र रब्बे यति रब्बे फैसला भी क़यामत फैसला या शानी तबाही फैसला बले ये ना जाना देखो जाहे कुरान करीम में तक कि यौम याती अम्र रब्बिक ला तनफउ नफ्सन ईमानुहा लम तकुन आमनत औ मिन क़ब्ल औ कसबत फी ईमानिहा खैर। अगर हच्चे नौबती वो मरहले बेतिहा उड़ा हिचकसरा आ वक्त ईमान फायदा ना आई कारण है कसी के पेसर ईमान ही न बुता पेसर कार खैर ही न करता अल्लाह हुक्मानी पायबंद न बुता वक्ती के अजाब गेंदी तुशी ना ना बस बस नुम मना बा नुन माइचना रोटन मरा कबूल ला लम तकुन आमनत मिन क़ब्ल औ कसबत फी ईमानिहा खैरा उड़ा ला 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 तनफउ नफ्स ये पेमेंट नफ्सारा ये ईमान फायदा फरमान का ये खबर है इंतजार शानी के फरिश्ता भी आए या अल्लाह हुक्म भी कज़ालिक फ़अल लल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम क्या ये आड़ा लान पेसरी राजू को माम हमें चीजें इंतजार को हर वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम में जंग था वो खड़ी कहते थे रब्बे
الله رسول أنا أقول شما إيه هشترو كبلة تم دكتور قردي چیزی وارد کاهی آبی روچه آب هم آیی روچه شو میدین شما وقت یه معجزه لوٹتا ولی گوشتش نه فرمان که وما ظلمهم الله اما ہمارا جو قومان که چا شما قریش و پیسر الله حکم فرمان نمانتا تو وتی تباہی ودارش کرتو تباہی آتا ہے نسرا کب اور اللہ نسرا ظلم نکو ولكن كانوا انفسهم يظلمون آوتي جندان نسرا ظالم واتتا آئین وتی جند عمل سبب بوتت کے آئین نسرا این وقت روچ فرصت بیا ورا چیبو فأصابهم سيئات ما كسبوا ورا احتو سر بود آئین کرا سلی و گندگی و تباہی ہما چیزیں کہ آئین کٹتا تو کرتا آئین کرتگی نانی انجام و عاقبت احتو آئین ورا سر بو وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وهما چیزیں کہ آیا پا مذاق و توازہ بالا برتد ہما توازہ و مذاق بالا برگے انجام و نتیجہ آئین سر آتو آئین سر دول بو آئین سر سرشکوم بو آئین سر آتو کب تو ہما عذاب تہ گرفتار بوتن تو ہمائی زدہ آتن تو خلاص بوتن چا آیا ہچ پہ میں نشانی بغیر ہما نشانہ کہ عبرت واسطہ اللہ پش گہتا دیگه ہیچ نشان پش اور شما کہت کہ شما وطرہ ای اندازہ برسینے تو ہمیں خیال فکرت کہ شما نعوذ باللہ اللہ رب العزت عاجز درمان دیکھنے تو وہ شما ہچ نبی نا یہ چیزیں ودارہ مکنے چا آئی پیسر بیائے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی کلمہ ایمان بوانت ہوتی دنیا و آخرت آباد وهم دان كم مرتين ديوان فرصة أسر بوت وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه